ईद की आमद है। सिर्फ आज पेट्रोल की कीमत तारीख की 73 साल की बुलंद तरीन सतह पे 118 रुपए फी लीटर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, मैं मरियम शेख। नाज़रीन किराम, पेट्रोल की कीमत में 10 रुपये इजाफा किया गया है, जिसमें अब पेट्रोल की कीमत जो है वो 282 तक पहुंच गई है। बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि यही गवर्नमेंट जब खान के दौर में कीमत बढ़ाई जाती थी तो इस तरह से गले फाड़ के जो है वो आके कहते थे कि जुल्म हो रहा है, ये सितम हो रहा है। वीडियो आपके साथ शेयर कर रही हूँ मरीम नवाज साहिबा की, वो मुलाहिजा कीजिए। इसके अलावा एक तो ट्वीट्स आपके साथ शेयर करूँगी इसी वीडियो के दौरान, वो देखिएगा। पहले वीडियो मुलाहिजा कीजिए, फिर बात करते हैं इस पर। ईद की आमद है। सिर्फ आज पेट्रोल की कीमत तारीख की 73 साल की बुलंद तरीन सतह पे 118 रुपए फी लीटर। नाज़रीन किराम, वीडियो आपने मुलाहिजा फरमाई किस तरह से मरीम नवाज साहिबा जो है वो कह रही हैं कि जी ईद है, और किस तरह से पेट्रोल जो है वो 118 रुपए लीटर कर दिया गया है, ये जुल्म है आवाम पर, ये है वो है। हामिद मीर साहब जो हैं उन्होंने शायद अब पेट्रोल पंप जाना बंद कर दिया है। इसी तरह हमारे एक दो एंकर्स और हैं, शायद उन्होंने भी पेट्रोल पंप से गुजरना या पेट्रोल पंप जाना बंद कर दिया है शायद, इसलिए उन्हें अब की पेट्रोल पंप की सूरत हाल के बारे में इतना ख़ास मालूम नहीं है। क्योंकि अब उन्हें मालूम होता तो शायद वो दोबारा से ट्वीट्स करते। ट्वीट्स आपके साथ शेयर करूँगी, वो भी मुलाहिजा कीजिएगा, देखिएगा कि हामिद मीर साहब ने ट्वीट किया था। उन्होंने कहा कि जब मैं पेट्रोल पंप से गुजरा तो वहाँ पर जो सूरत हाल देखी वो बहुत ही अजीब थी, ये था वो था। खैर, मतलब कि तब 118 रुपये लीटर पेट्रोल था और इन्होंने कोहराम मचाया हुआ था। इन्होंने कहा कि जी अवाम इतनी महंगाई कैसे अफोर्ड करेगी, अवाम इतने महंगा पेट्रोल कैसे डालेगी, जिन्होंने सिर्फ जो मोटरसाइकिलों की सवारी करते हैं वो कैसे अफोर्ड करेंगे, गरीब तबका कैसे अफोर्ड करेगा। अब गरीब तबका कैसे अफोर्ड करेगा? अब तो तब तो 118 रुपये लीटर था जनाब, अब 282 रुपये लीटर है, 282। अभी परसों आपने 10 रुपये बढ़ाए हैं, परसों आपने 10 रुपये बढ़ाए हैं पेट्रोल के। आवाम किधर जाएगी? अब क्यों नहीं आके तकरीर की जाती? अब क्यों जो है वो ट्वीट्स नहीं की जाती पेट्रोल को लेके? और दूसरी तरफ जो है वो जनाब नान 30 रुपये का कर दिया गया है। 100 रुपये में 3 नान, खुदा का खौफ खा रहे यार। लोग जो है वो नाश्ता कभी फुर्सत मिलती थी अपनी फैमिलीज़ के साथ बाहर चले जाते थे नाश्ता करने, या संडे के संडे घर पे बुला के मंगवा के जो है नाश्ता एंजॉय कर लिया जाता था फैमिली के साथ। कभी नहीं दिल होता बंदे का घर का पराठा खाने का, रोटी खाने का, तो इंसान चलो सोचता है कि यार चलो आज मैं नाश्ता कर लेता हूँ कुछ अच्छा सा, तो वो कर लेते थे। आपने वो भी इख्तियार छीन लिया उनसे। गरीब आदमी तो बिल्कुल भी अफोर्ड नहीं कर सकता बेचारा, 30 रुपये का नान बिल्कुल भी नहीं अफोर्ड कर सकता। खुदा का खौफ करें यार। मतलब कि क्या आपने वाकई गरीब आदमी के मुंह से नवाला तक छीन लिया? मुझे नहीं समझ आती। तो गरीब आदमी के मुंह से निवाला तो आपने छीना ही छीना है। गरीब आदमी को तो आपने पीसा था, उसकी तो आपने कमर तोड़ी थी। लेकिन इसी के साथ साथ सेटल तबका कितना मुतासर हुआ है आपकी सोच हो। जो लोग बाहैसियत थे, जो लोग इस काबिल थे कि अफोर्ड कर सकते थे बहुत सारी चीज़ों को, बहुत सारे मामलात को, आज वो भी मजबूर हो गए ये कहने को कि हम लोग अपना कारोबार तक बंद कर देंगे। हमारे पास नहीं है इतने वसाइल कि हम लेके चल सकें, हम अपनी लेबर को नहीं अफोर्ड कर सकते, हमारे पास इतने पैसे नहीं है कि हम उनको सैलरीज दे सकें, क्योंकि मईशत का बेड़ा गर्क हो चुका है, काम जो है वो बंद हो चुके हैं, कारोबार बिल्कुल ख़त्म हो चुके हैं, लिहाजा हम अफोर्ड नहीं कर सकते। तो गरीब तो मर गया ना, गरीब की तो बात ही ना करें। आपने नान 30 रुपये का कर दिया है, मतलब कि क्यों? आपने पेट्रोल महंगा कर दिया, आपने नान महंगा कर दिया, आपने खाने पीने की तमाम अशिया। आपको पता है पूरे रमज़ान में लोगों ने जो है वो फ्रूट बाइकआउट किए रखा। कभी ऐसा हुआ था?
آپ کہتے ہیں کہ جی رمضان میں پہلی بار آٹا مفت مل رہا ہے، آٹا مفت مل رہا ہے، آٹا مفت، اور بھائی کیا کرنا ہے اس آٹے کو بتائیں مجھے؟ کیسے صرف روٹیوں کے آٹے کے پھکے مارنے ہیں لوگوں نے، آٹے کو وہ کہتے ہیں نا وہ لے کے اس میں ہاتھوں میں اور وہ منہ میں ڈال کے پھکی کی طرح اوپر سے پانی کا گلاس پی لو، یہ کرنا لوگوں عوام نے آٹے کے ساتھ۔ عوام نے پورا رمضان فروٹ کا جو ہے وہ بائیکاٹ کیے رکھا تھا، اسی لیے کیونکہ وہ افورڈ نہیں کر سکتے تھے، اس لیے کیونکہ بہت زیادہ مہنگا تھا۔ آپ نے کہا جی ہم سبسڈی دیں گے، پیٹرول جو ہے وہ موٹر سائیکل والوں کو جو ہے وہ لیٹر 50 روپے لیٹر سستا ملے گا، یہ ہوگا وہ ویسے ہوگا ویسے ہوگا، ATC کہاں گئے آپ کے دعوے کے؟ کہاں گئے؟ ہوا میں اڑا دیے۔ سستا کرنا، فری دینا بہت دور کی بات ہے، آپ نے اور مہنگا کر دیا۔ ریلیف دینے کی بجائے آپ جتنا بوجھ ڈلتا ہے عوام پہ ڈالی جاؤ، بس کسی طرح عوام کی ہڈیاں توڑ کے رکھ دو بس۔ بیچاری، میں خبر دیکھ رہی تھی، میں نے دیکھا کہ کسی گاؤں کا ایک بندہ تھا، اس کے پانچ چھ بچے تھے، تو اس سے ان کا کھانا افورڈ نہیں ہو رہا تھا اور اس نے سوسائڈ کر لی، مطلب کہ سوسائڈ حرام ہوتی ہے اور اس بندے نے سوسائڈ کر لی۔ اس کے بچوں کو یتیم کرنے والا کون ہے؟ اس بندے کی موت کا ذمہ دار کون ہے؟ اس کو کس نے مجبور کیا سوسائڈ کرنے میں؟ جب دیکھیں روزگار نہیں ہوگا نا پاکستان میں تو کیسے افورڈ کرے گا بندہ؟ کیسے افورڈ کرے گا؟ نہیں افورڈ ہوتا، لوگوں کے پاس نوکریاں نہیں ہیں، کاروبار نہیں چل رہے۔ رمضان ہے، رمضان کا آخری عشرہ ہے، لیکن مارکیٹس میں بالکل رش نہیں ہے، کیونکہ گاہک جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ جی وسائل اتنے نہیں ہیں کہ کچھ خرید سکیں، مہنگائی اتنی ہو گئی ہے، کچھ افورڈنگ نہیں کر پا رہے، جو 20 روپے کی چیز تھی وہ 50 روپے میں مل رہی ہے، جو 50 والی چیز تھی وہ 100 میں مل رہی ہے، اور جو 100 والی چیز تھی وہ 500 میں مل رہی ہے، ہم کیسے لے لیں؟ اور دکاندار جو ہے وہ بیچارے یہ کہہ رہے ہیں کہ جی گاہک نہیں ہے، ظاہر ہے کوئی خریداری نہیں کرے گا تو ہمارا سرکل کیسے چلے گا؟ کیونکہ عوام جو ہے وہ بیچاری چاروں طرف سے پستی جا رہی ہے۔ مطلب آپ کو جب اقتدار میں لایا گیا تب لوگوں نے بڑی اچھی امیدیں آپ سے وابستہ کی ہوئی تھی، کیونکہ ان کو لگتا تھا کہ شہباز شریف جو ہے وہ لاہور میں بڑا اچھا کام کروا چکے ہیں شہباز شریف صاحب، تو وہ جناب جب اقتدار میں آئیں گے، جب وزیر اعظم بنیں گے تو پتہ نہیں کیا سے کیا کر دیں گے، کون سا پہاڑ جو ہے وہ فتح کر لیں گے۔ انہوں نے بہت اچھی امیدیں آپ کے ساتھ وابستہ کی ہوئی تھی، لیکن آپ نے عوام کی امیدوں پہ پانی پھیر دیا۔ پانی پھیرنا بڑا چھوٹا لفظ ہے، آپ نے عوام کو کسی قابل نہیں چھوڑا۔ جب آپ اقتدار میں آئے تو کیا آپ سوچ کے آئے تھے کہ تھانوں نہیں جین دینا، ویکھنا ایک باری آ جاواں ویکھنا تہاڈا حال کی کردا ہے؟ آپ قسم کھا کے آئے تھے؟ بتائیں ذرا، آپ سوچ کے آئے تھے کہ پاکستان کی عوام کی وہ حالت کریں گے کہ ایک بار یاد کریں گے یہ لوگ واقعی ہم لوگوں نے شہباز شریف کو ایک موقع دیا تھا اور اس نے تہس نہس کر دیا۔ آپ کو یہ نظر نہیں، آپ نے کیوں اس طرح کا کام کیا کہ لوگ آپ خود ایکچولی ڈر رہے ہیں آپ الیکشن کروانے سے، آپ کو اپنی ہار کا اتنا خوف ہے۔ اگر آپ نے جو ہے عوام کے بارے میں سوچا ہوتا، عوام کو ریلیف دیا ہوا ہوتا، اتنی مہنگائی نہ کی ہوئی ہوتی، اپنے مفاد کے بارے میں نہ سوچا ہوا ہوتا، تو شاید آج آپ کو الیکشن سے اتنا ڈر نہ لگ رہا ہوتا، شاید آج پبلک سپورٹ جو عمران خان کے ساتھ ہے وہ آپ کے ساتھ ہوتی، شاید آج آپ الیکشن ملتوی کروانے کے لیے جو ہے وہ ہر طرح کے حربے نہ استعمال کر رہے ہوتے۔ امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اپنی میزبان مریم شیخ کو دیجیے اجازت، اللہ کے بعد۔